अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। इस फर्स्ट चैप्टर के फर्स्ट यूनिट में जिसका टाइटल है हिज फर्स्ट फ्लाइट, रिटन बाय लियाम ओ फ्लॉटी। लियाम ओ फ्लॉटी जो है इसका राइटर है, हिज फर्स्ट फ्लाइट इसका टाइटल है। हिज का जो प्रोनाउन है इसके बारे में सुनकर शायद आप ये सोचते होंगे कि it refers to some person, some scientist who tried to take his first flight in the air. लेकिन यहाँ पर ये फर्स्ट फ्लाइट जो है किसी इंसान की नहीं है। ये फर्स्ट फ्लाइट एक परिंदे के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। एक परिंदा है जिसकी पहली उड़ान के बारे में हमें बताया जा रहा है कि वो उड़ने से डरता है, उड़ने से वो डर रहा है, जिसकी वजह से वो अपनी पहली उड़ान जो है वो नहीं भर सकता। उस परिंदे का नाम है सीगल। सीगल के बारे में आपको साथ साथ मज़ीद बताएंगे। अ काइंड ऑफ बर्ड दैट lives in the surrounding of water, great body of water, huge body of water। तो उसकी सराउंडिंग में रहने वाला ये परिंदा जो है इसको सीगल कहते हैं। सो ये जो सीगल है इसके दो भाई और एक बहन जो है वो पहले ही उड़ान भर चुके हैं। लेकिन ये जो यंग सीगल है ये उड़ने से डरता है। इसको डर लगता है मैं अगर उड़ने की कोशिश करूंगा तो हो सकता है कि मैं पानी में गिर जाऊं, क्योंकि जिस जगह पर इसके पेरेंट्स ने वो घोंसला बनाया है वो ऐसी जगह पर है कि वहाँ से उड़ना सिर्फ उस सूरत में मुमकिन है अगर उड़ने वाला परिंदा जो है वो करेजियस हो, उसमें हौसला हो, वो बहादुर हो, तब ही वो परिंदा उड़ सकता है। अब यंग सीगल जो है वो एक डरपोक परिंदा है, वो कावर्ड है। उसकी कावर्डिस की वजह से वो उड़ने के काबिल नहीं है। उसकी फैमिली के टोटल मेंबर जो है इंक्लूडिंग हिज पेरेंट्स, दे आर 6 इन नंबर। अब इनमें से उसके 2 भाई और एक सिस्टर जो है वो पहले ही उड़ान भर चुके हैं और उनके पर जो है राइटर हमें बताता है, लियाम ओ फ्लॉटी हमें बताता है कि उन तीनों के पर जो थे एज कंपेयर टू द यंग सीगल दे वर फॉर शॉर्टर देन हिज विंग्स, बट दे फ्लैप्ड देयर विंग्स, दे मेड एन अटेम्प्ट एंड दे वर एबल टू फ्लाई इनटू द एयर। लेकिन यंग सीगल जो है वो ऐसा करने की जरूरत नहीं कर सकता, because he was, I am telling you again and again, because he was coward. Because of his cowardice, he was not able to take this flight. अब यहाँ पर ये परिंदा जो है एक्चुअली ये सिंबॉलिक है। सिंबॉलिक मीन्स कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है सोसाइटी के हर उस मेंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कोई भी काम करने से कतराता है। जब वो कोई काम करता है तो वो डरता है कि हो सकता है मैं इसमें फेल हो जाऊं, मे बी आई एम नॉट गोइंग टू सक्सीड इन दिस प्रोसेस, इन दिस अटेम्प्ट। तो ये हर उस शख्स को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए मैंने कहा कि ये परिंदा सिंबॉलिक है। ये हर उस शख्स को रिप्रेजेंट करता है जो कोई काम करने की कोशिश तो करता है लेकिन साथ साथ वो डरता भी है, वो बुज़दिल होता है, उसमें हौसला नहीं होता और वो उस काम के करने में नाकाम हो जाता है। जबकि उसके 2 भाई और एक बहन जो है उसको आप लोग देखेंगे, पढ़ेंगे यहाँ पर कि उन्होंने कोशिश की, अपने परिंदों को अपने परों को हरकत दी और वो हवा में उड़ गए। तो ये वो तीनों जो है उन लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं जो कोशिश करते हैं और अपनी कोशिश में वो कामयाब हो जाते हैं। लेकिन ये जो एलिमेंट है, ये जो आंसर है, दिस इज लैकिंग इन द यंग सीगल। अब उसके 2 भाई और एक बहन जो है वो पहले ही उड़ान भर चुके हैं, जिसके लिए राइटर ने आप
آپ اس ویڈیو کو دیکھیں گے, اس کے بعد آپ بک کو ریڈنگ دیں گے. بک کو ریڈنگ دینے کے بعد اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو پھر وہ میرے ساتھ شیئر کریں گے. His two brother and his sister had already flown away. Flown کا ورڈ آپ نے سنا, flown means یہ تھرڈ فارم ہے fly, flew, flown. flown کی اسپیلنگ کیا ہے یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے, FLOWN. fly, flew, flown. had already flown away, وہ پہلے ہی اڑان بھر چکے تھے. اب جب وہ اڑ گئے تو جس جگہ وہ رہتا ہے وہ ایسی جگہ ہے کہ وہاں سے اڑے بغیر جو ہے, اڑان کیے بغیر جو ہے کوئی بھی آگے پیچھے مومنٹ نہیں ہو سکتی. اوپر کی طرف سیدھا ایک چٹان, نیچے سیدھا چٹان جس کو پریسیپیس کہتے ہیں, جس کو راک کہتے ہیں. اور اطراف پر بھی ایسا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ وہ پیدل چل کر اپنے پیرنٹس کے پاس پہنچ سکے. اور وہ ینگ سیگل یہ چاہتا ہے کہ میں اڑان کیے بغیر میں اپنے پیرنٹس کے پاس پہنچ جاؤں اور وہ مجھے کچھ کھانے کو دے دیں. لہٰذا وہ بے بس ہے اپنی اس جگہ پر جس کو لیج کہتے ہیں. لیج پہاڑ کے ایک ابھرے ہوئے حصے کو کہتے ہیں جہاں پر اس کے پیرنٹس نے گھونسلہ بنایا اور وہاں پر یہ بچے جو ہیں پیدا ہوئے. اور اس کے بعد کچھ اڑنے میں کامیاب ہوتے ہیں اور یہ ڈرپوک ہے, اڑنے سے ڈرتا ہے, اس لیے یہ یہاں پر اکیلا رہ گیا ہے. رائٹر ہمیں بتاتا ہے کہ ہی واز آل alone on his ledge. لیج کا ورڈ آپ نے سنا, لیج کس کو کہتے ہیں, پہاڑ کے ابھرے ہوئے حصے کو کہتے ہیں. projected part of the mountain is called ledge. So he was all alone on his ledge because he had been afraid. Why is he alone on his ledge? Because he had been afraid. کیونکہ وہ ڈر رہا تھا. کس چیز سے ڈر رہا تھا؟ To fly with them. کیونکہ وہ اپنے دو بھائیوں اور ایک بہن کی طرح اڑنے سے ڈر رہا تھا. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ کیوں ڈر رہا تھا یہ آپ آلریڈی میں بتا چکا ہوں. The young seagull lacks the courage to make an attempt to fly with his brothers and sister. اس میں کس چیز کی کمی ہے؟ اس میں کریج کی کمی ہے. اور جس بندے میں بھی کریج کی کمی ہے, he cannot face the world, he cannot face any difficulty. So یہ دنیا میں جو difficulties ہے, they are all there to make you a concrete person, a solid person, a sound person. تو یہاں پر کیا ہو رہا ہے ینگ سیگل کے ساتھ کہ اس میں لیک آف کریج ہے, اینڈ بیکاز آف دیٹ لیک آف کریج ہی از ناٹ ایبل ٹو کمپیٹ ہز بردرس اینڈ سسٹر. پر میں نے یہ پہلے بھی بتا دیا کہ یہ پرندہ جو ہے ہمارے سوسائٹی کے ان ممبرس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے جو کوئی بھی کام کرنے سے ڈرتے ہیں. ان میں انیشیٹو کا مادہ نہیں ہوتا. انیشیٹو مینس وہ کسی کام میں پہل نہیں کر سکتے, وہ کوئی سٹیپ نہیں اٹھا سکتے, ڈرتے ہیں کہ ناکام ہو جائیں گے. تو آگے بڑھتے ہیں. یہ میں اس لیسن کی سمری آپ کو بتا رہا ہوں اور آپ اس سمری کو ہر ایک پوائنٹ کو میں ایکسپلین کر رہا ہوں. ان پوائنٹس کو آپ کیا کریں گے, جو پوائنٹس میں آپ کو بھیجوں گا ان کے ساتھ آپ ریلیٹ کریں گے اور اس طرح آپ کی پوری یہ جو سٹوری ہے کمپلیٹ ہو جائے گی. پھر کیا ہوتا ہے, سم ہاؤ ہی ٹیکس, وہ کوشش کرتا ہے کہ میں بھی اپنے بہن بھائیوں کی طرح اڑ سکوں. سم ہاؤ, پھر کسی نہ کسی طرح ہی ٹیکس اے لٹل رن فارورڈ ٹو دا برنک آف دا لیج. برنک کس کو کہتے ہیں؟ برنک اس ابھرے ہوئے پتھر کے کنارے کو کہتے ہیں. پہاڑ کا جو ابھرا ہوا پتہ ہے کنارہ ہے, ابھرا ہوا وہ جو پتھر ہے جہاں پر ینگ سیگل کے پیرنٹس نے اپنا گھونسلہ بنایا ہے, اس ابھرے ہوئے پتھر کے کنارے کو کیا کہتے ہیں؟ برنک کہتے ہیں. اب ینگ سیگل کیا کرتا ہے, ہی ٹیکس اے لٹل رن فارورڈ ٹو دا برنک آف دا لیج. اس ابھرے ہوئے پتھر کے کنارے کی طرف وہ دوڑ لگاتا ہے, لیکن پھر وہ ڈر جاتا ہے. اینڈ ٹرائز ٹو فلیپ ہیز ونگس
اپنے پروں کو حرکت دینے کی کوشش کرتا ہے. He becomes afraid again. لیکن وہ دوبارہ ڈر جاتا ہے. یہ ڈر کی وجہ سے وہ نہیں اٹھ سکتا. اس ڈر نے اسے کیا کر دیا؟ اپنے فیملی سے الگ کر دیا اور وہ مرنے کے لیے تیار ہے. وہ بھوکا رہنے کے لیے تیار ہے لیکن یہ اڑان بھرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نیچے جو ہے ایک وسیع سمندر ہے. اوپر جو ہے وہ چٹان سیدھا اوپر کی طرف اٹھا ہوا ہے اور اطراف میں بھی ایسا کوئی ذریعہ نہیں ہے جس پر چل کر وہ کسی طرف موومنٹ کر سکیں. تو اس کی وجہ سے وہ کیا کرتا ہے، جب نیچے دیکھتا ہے تو پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ میں نیچے پانی میں گر جاؤں گا. جب اوپر کی طرف دیکھتا ہے وہ پھر بھی ہوپ لیس ہو جاتا ہے. اطراف میں وہ دیکھتا ہے پھر بھی اس کو کوئی امید نظر نہیں آتی. لہٰذا وہ کیا کرتا ہے، اس لیج کی برنک کی طرف آ جاتا ہے، اڑنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ڈر کر پھر اس گھونسلے کی پیچھے والے حصے میں چلا جاتا ہے اور وہاں سر جھکا کر پھر بیٹھ جاتا ہے. تو رائٹر ہمیں بتاتا ہے دا گریٹ ایکسپینس کے سپیلنگ کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. یہ کئی بار ہم ٹیسٹ میں بھی دے چکے ہیں. سپیلنگ جو ہے یہاں پر میٹر کرتے ہیں. بعض اوقات آپ سپیلنگ کی غلطی کرتے ہیں، آپ گرامیٹیکل مسٹیک کرتے ہیں تو دے گیو اے ویری بیڈ امپریشن. اس سٹیج پر آ کر آپ نے ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے کہ کوئی گرامیٹیکل مسٹیک نہ ہو اور کوئی سپیلنگ کی مسٹیک نہ ہو. دا گریٹ ایکسپینس آف دا سی، گریٹ ایکسپینس آف دا سی، وسیع سمندر جو ہے، اسٹریچڈ پھیلا ہوا ہے نیچے. اسٹریچڈ کی سپیلنگ کو دیکھیں اور اس کے ٹینس کو دیکھیں. اسٹریچ پھیلا ہوا تھا، ڈاؤن بینیتھ نیچے دور تک وسیع سمندر جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے. رائٹر ہمیں بتاتا ہے اس بات پر اسٹریس دے کر، وہ بتاتا ہے مائلز ڈاؤن. اس کا مطلب ہے کہ یہ سمندر نیچے میلوں دور ہے، اور اگر میلوں دور ہے تو ایسے میں یہ ایک بہت بڑی ڈیفیکلٹی ہے، ایک آبسٹیکل ہے ینگ سیگل کے لیے. اور اس آبسٹیکل کو اوور کم کرنا از ناٹ این ایزی جاب فار اے برڈ لائک دی ینگ سیگل. اب اس کو رائٹر ہمیں مزید بتاتا ہے، اس کو یقین ہے کہ اگر میں کوشش کروں گا، اس کو یقین ہے، اس کو پکا یقین ہے کہ اگر میں کوشش کروں گا اس کوشش میں شیورلی میں ناکام ہو جاؤں گا. رائٹر کہتا ہے he was certain that his wings will never support him in this flight. اسے اپنے پروں پر یقین نہیں ہے. جیسا کہ ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کوئی شخص جو ہے وہ کوئی اسٹیپ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو اسے یقین نہیں ہوتا کہ میرے پاس اتنا ذہن ہے یا اتنا نالج کہ میں کیا کر سکوں، اس کو استعمال میں لا کر اس چیز کو اچیو کر سکوں. سو اپنے اچیومنٹ سے وہ ڈرتا ہے. کس چیز کی وجہ سے؟ اپنی قابلیت پر اسے شک ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی صلاحیتوں کو بھی ڈاؤٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. سو یہاں پر رائٹر ہمیں بتاتا ہے کہ he was certain that his wings would never support him in this flight. اگر اس کو یقین نہیں ہے کہ اس کے پر اس کی مدد کر سکیں گے تو how is it possible for him to make this flight؟ اس لیے وہ اپنے اس گھونسلے تک محدود رہا. تو چونکہ اس کو کوئی یقین نہیں ہے اپنے آپ پر، اپنے پروں پر، وہ کہتا ہے کہ my wings are shorter than they are not capable, shorter than my brother's wings, and they are not capable to take me through the air. اس لیے وہ کیا کرتا ہے، he bent جو ہے وہ bend کی سیکنڈ تھرڈ فارم ہے bent. So he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge. Where is the؟ یہاں پر بات ہو رہی ہے ہول کی. وہ جو سوراخ، وہ جو لیج ہے اس کے ایک حصے میں کیا ہے، وہاں پر سوراخ ہے. وہ کیا کرتا ہے، رن اوے.
दोबारा पीछे भाग जाता है, बैक टू द लिटिल होल, उस छोटे सुराख की तरफ, वेयर ही स्लेप्ट एट नाइट, स्लेप्ट, स्लीप, स्लेप्ट, स्लीप, स्लेप्ट, स्लेप्ट। इन द नाइट नहीं कहते या इन नाइट नहीं कहते, एट नाइट कहते हैं, लेकिन ये नहीं कहते एट मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग कहते हैं, और ये नहीं कहते एट इवनिंग, इन द इवनिंग कहते हैं। सो यहाँ पर ये पॉइंट जो है नोटेबल है। ही बेंट हिज हेड, वो सर झुकाकर फिर पीछे कहाँ भागता है, उस छोटे सुराख की तरफ जहाँ वो रात को सोया था। अब राइटर यहाँ पर एक और पहलू जो है उसको रोशनी डालता है, जिस बात को ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि उसके पर जो थे वो बिल्कुल उसके बहन भाइयों से छोटे नहीं थे, लेकिन उसे शक था कि मेरे पर जो है वो क्या है, मेरे बहन भाइयों की निस्बत छोटे हैं, इसलिए वो उड़ने से डरता है। तो यहाँ पर वो देखता है कि उसके दोनों भाई और बहन अपने वालिदैन के साथ मिलकर क्या करते हैं, इधर उधर वो उड़ान भर रहे हैं और क्या कर रहे हैं, दे आर एंजॉइंग द नेचर एंड द सराउंडिंग। बट he is afraid, and because of being afraid he is not able to enjoy his life to the best of his luck. अब क्या होता है, वो दोबारा कोशिश करता है अपने पैरों को हरकत देने की और उस किनारे की तरफ। कई बार उसने ये कोशिश की, लेकिन इस कोशिश में वो नाकाम होता है। क्यों नाकाम होता है? क्योंकि उसमें वो हौसला नहीं है कि वो ये टू टेक दिस प्लंज, प्लंज की स्पेलिंग आपको आनी चाहिए, PLUNGE, टू टेक दिस प्लंज। प्लंज मीन्स टू टेक दिस जंप। वो इस जंप को लगाने की जरूरत नहीं कर सकता, और अगर एक दफ़ा वो ये जंप लगाता है, इफ़ ही इज़ एबल टू टेक दिस प्लंज, टेक दिस जंप, surely he will be very much like his other family members, catching different fish from the water, eating them and showing it to the other member of their family. अब हमें राइटर बताता है he was afraid to muster up courage. Muster up courage means to gather courage. वो हौसले को जमा नहीं कर सकता था। अगर वो इस काबिल होता कि वो हौसले को जमा कर सकता, वो इसको गैदर कर सकता, तो वो अपने बहन भाइयों से शायद कहीं आगे निकल चुका होता। जैसा कि हमारे मुआशरे में हम देखते हैं कि वो लोग जो हौसला रखते हैं वो बहुत आगे निकल जाते हैं, जिन्हें अपने आप पर यकीन होता है that he is able to do anything in his life, they excel other and do many things in their life. तो यहाँ पर यंग सीगल जो है, he is not able to do this job. He is not able to muster up courage to take this plunge, which appeared to him so desperate. Desperate means hopeless. वो बड़ा मायूस है। वो कहता है कि अगर ये छलांग मैं लगाऊं, it will be unsuccessful attempt. मैं सीधा कहाँ जाकर गिर जाऊंगा, सीधा जाकर नीचे वो समंदर में गिर जाऊंगा, डूब जाऊंगा, और फिर मेरे बचने का कोई भी जरिया नहीं होगा। इस डर की वजह से वो क्या कर रहा है, he is not taking this plunge. अब उसके देखें, हम रोजमर्रा की जिंदगी में भी ये देखते हैं कि सबसे ज्यादा जो टेंशन लेते हैं बच्चों के लिए वो कौन होते हैं? पेरेंट्स होते हैं। दूसरे भाई बहन जो है वो तो अपने अपने एक्टिविटीज़ में आप देख रहे होते हैं कि वो बिजी हो जाते हैं। अगर कोई ज़्यादा कंसर्न शो करता है तो वो कौन होते हैं? दे आर यूजुअली देयर पेरेंट्स। तो यहाँ पर भी ऐसा ही है, जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि यहाँ पर ये परिंदा जो है, इट इज़ सिम्बॉलिक, इट रिप्रेजेंट a particular part of the society. सो वही बात जो है उसी तरह कायम है कि यहाँ पर पेरेंट्स जो है वो सबसे ज़्यादा कंसर्न दिखाते हैं, वो सबसे ज़्यादा परेशान है, और वो ये सोच रहे हैं कि कैसे हम इसको इस काबिल बनाएं कि वो अपने इस
लेज को छोड़ें, अपने इस घोंसले को छोड़ें और अपने दूसरे बहन भाइयों की तरह हवा में उड़ सकें। वो क्या कर चुके हैं, वो इसके इर्द गिर्द सारे फैमिली मेंबर्स जो है उसके इर्द गिर्द जमा हो चुके हैं। एंड दे आर अपब्रेडिंग हिम। अपब्रेडिंग का मतलब है उसको बुरा भला कह रहे हैं। थ्रेटनिंग हिम, उसको धमकी दे रहे हैं। कॉलिंग हिम श्रीली, तेज आवाजों से उसे पुकार रहे हैं कि हम तुम्हें कुछ नहीं देंगे खाने के लिए जब तक तुम खुद उड़ने की जरूरत नहीं करोगे। तो राइटर यहां पर कहता है दे हैड कम अराउंड हिम एंड कॉलिंग हिम श्रीली अपब्रेडिंग हिम। अपब्रेडिंग मीन्स उसको बुरा भला कह रहे थे, उसको मलामत कर रहे थे, उसको थ्रेट दे रहे थे। और थ्रेट क्या दे रहे थे? टू लेट हिम स्टार्व, स्टार्वेशन, स्टार्व, हम तुम्हें भूख से मरने देंगे, हम चाहेंगे कि तुम भूख से मर जाओ। ऑन यूर लेज, तुम्हारे इस उभरे हुए पत्थर पर, लेकिन हम तुम्हें खाने के लिए कुछ नहीं देंगे। लेकिन राइटर कहता है बट फॉर द लाइफ ऑफ हिम ही कुड नॉट मूव। लेकिन अपनी जिंदगी की खातिर, अपनी जिंदगी के खातिर वो अपनी जगह से भी हिल ना सका, हरकत ना कर सका। उम्मीद है कि इस वीडियो को आप सुनने के बाद कुछ न कुछ इससे हासिल करेंगे और रीड इसको सुनने के बाद जो मैंने इसकी आपको कुछ पॉइंट्स भेजे हैं उनकी भी रीडिंग करें और फिर बुक की भी रीडिंग करें और फिर अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर मुझसे पूछें। और इंशाल्लाह हम कल इसी स्टोरी को आगे कंटिन्यू करेंगे और इससे जो भी पॉइंट्स हैं वो इस तरह पहले मैं आपको भेजूंगा, उसको आप रीड क्या करें और फिर लेक्चर को सुने और फिर बुक की रीडिंग करें और फिर क्वेश्चन वगैरह आप मुझे सेंड करें ताकि आपके जो भी इश्यूज़ है वो टाइमली रिजॉल्व हो सकें। थैंक यू वेरी मच।